नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह निजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं मारूफ मुफ़क्किर और दानिश्वर नामवर आलिम दीन जनाब मौलाना महमूद अहमद क़ासमी साहब। मिलकर इस्तक़बाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। खुशामदीद मौलाना साहब, शुक्रिया। मक़दम। तो नाज़रीन, पूरी टीम भी सुबह बखैर कह रही है, आपको आपके प्रोग्राम में शामिल करते हैं। आज के मौजू की जानिब लेकर आते हैं, खामोशी कुछ कहती है। ये हमारा मौजू गुफ्तगू है जिस पर इंशाअल्लाह मौलाना साहब से भरपूर रहनुमाई होगी और खामोशी के मुख्तलिफ ज़ावियों को हम आज परखने की कोशिश करेंगे, जांचने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, हर शय का एक तरीक़ा इज़हार है, चाहे वो इंसान हो चाहे वो हैवानात हो। हर शय, हर ज़ीरू कुछ कहती है, उसका कोई तरीक़ा इज़हार है। इसी तरह खामोशी की भी एक ज़ुबान है। लेकिन इससे पहले कि हम खामोशी की ज़ुबान की तरफ आएँ, आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाते हैं कि एक शख्स हथियारों की दुकान के सामने खड़ा, बल्कि हथियारों की दुकान के अंदर खड़ा हुआ कुछ हथियार ख़रीद रहा था। एक फ़कीर का उधर से गुज़र हुआ तो उसने उस शख्स से पूछा कि बेटा ये क्या कर रहे हो, ये हथियार क्यों ख़रीद रहे हो? तो उसने कहा कि बाबा, मेरा पड़ोसी जो है बहुत बदज़ुबान है, बहुत बदअख़लाक़ है और मैं उससे मुकाबले की अपने अंदर हिम्मत नहीं पाता। उसकी जो कमीनगी है उससे लड़ने का हौसला मुझ में नहीं है, इसलिए मैं अपनी हिफाजत के लिए कुछ हथियार ख़रीद रहा हूँ। तो उस दरवेश ने कहा कि मैं तुम्हें एक ऐसा हथियार ना बताऊं जो इन तमाम हथियारों से, इन तमाम असलहों से मौसर है और कारगर है। तो कहा कि ज़रूर बताइए। कहा कि बेटा, खामोशी। खामोशी जाहिल की जहालत का बेहतरीन तोड़ है, बेहतरीन इलाज है। इसी तरह हम ये देखते हैं कि ये बग़ैर दीवारों के एक किला है, बग़ैर फ़ौज के एक हैबत है। खामोशी बहुत बड़ा हथियार है। ये गमों के लिए मरहम भी है और दर्द के लिए दवा भी है। किस तरह खामोशी के बहुत सारे फ़ायदे हैं और खामोशी की एक ज़ुबान भी है जो कहती है और बहुत कुछ कहती है। सिर्फ उसे समझने वाला दिल और परखने वाली नज़र चाहिए। तो पहले तो हम खामोशी के फ़ायदे जान लें। जी मौलाना साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, ज़ुबान तो एक छोटी ही सी चीज़ है और कहा गया है जिस्मुहु सग़ीर वलाकिन जुर्मुहु कबीर। जिस्म तो उसका बहुत छोटा सा है लेकिन उसकी जो जराइम है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़े हुए हैं। ज़रा सी बात आपने किसी को कह नहीं दी या किसी को गाली दे दी या किसी को बुरा भला कह दिया तो पूरी जमात आप पर टूट पड़ती है और आपको बुरा भला कहना शुरू कर देती है। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रावी हदीस हैं, फरमाते हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, इज़ा सलुहत सलुहल जसदु कुल्लुहु व इज़ा फसदत फसदल जसदु कुल्लुहु। इरशाद फरमाते हैं कि पूरे जो आज़ाए बदन है, ये तमाम आज़ाए बदन सुबह सवेरे ज़ुबान के सामने हाथ जोड़कर खड़े हो जाते हैं कि देख बड़ी भी, तेरे सही रहने से हम लोग सही हैं, लेकिन अगर तू बिगड़ी तो हम सारे बिगड़ जाएंगे। ज़ुबान अगर सही चलती है तो सारे बदन के आज़ा सही सालिम हैं। अगर ज़ुबान ख़राब हुई, बिगड़ी, तो ऐसा भी हो सकता है कि आपने किसी को गाली दी, बुरा भला कहा, कमीने, बेवकूफ़, बावले या इस तरह के जो भी अल्फाज इस्तेमाल किया जा सकते हैं, अगर आपने किए तो उसका लाजमी नतीजा ये होगा कि आप पर हमला भी हो सकता है, गालियों के ज़रिए भी, रद्द कलाम के ज़रिए आप पर हमला भी किया जा सकता है। सहारनपुर के बगल में एक जगह है रायपुर। पुराने ज़माने से हमारे बुज़ुर्गों की एक बहुत ही अजीम शान खानक़ाह है और हमारे अकाबिर बुज़ुर्गान दीन वहाँ से वाबस्ता हैं। तक़रीबन 10 साल पहले मेरा वहाँ जाना हुआ और अजीब व गरीब रूहानी कैफियत वहाँ हासिल होती है। अभी जिनका फ़िलहाल जो वहाँ शेख थे, जिनका इंतकाल हुआ, मुफ्ती अब्दुल क़य्यूम साहब रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह, बड़े साहिब निस्बत बुज़ुर्गों में से हैं और हमेशा ज़िक्र व अज़कार ही में लगे रहते थे। तो 4-5 लोगों के साथ में ज़ियारत के लिए, मुलाकात के लिए हाज़िरी हुई। वहाँ मगरिब की नमाज़ पढ़ी और मगरिब की नमाज़ के बाद हज़रत के खानक़ाह में गए, दुआ सलाम किया, मुसाफ़ा किया। मुसाफ़ा करने के बाद उनकी चारपाई के नीचे हम लोग बैठ गए।
اب حضرت ہیں کہ وہ ذکر و اذکار میں لگے ہوئے ہیں، مسلسل زبان ذکر میں لگی ہوئی ہے، سلام کا جواب دیا، حال چال پوچھا، اس کے بعد پھر ذکر میں وہ مشغول ہو گئے۔ تقریباً بیٹھے بیٹھے آدھا گھنٹہ ہو گیا تو کسی کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی۔ ہم نے ہمت کو جٹا کر کے حضرت سے درخواست کی کہ حضرت کچھ نصیحت فرما دیجئے، ہم لوگ دہلی سے آئے ہوئے ہیں کچھ سننے کے لیے۔ حضرت نے بس ایک مختصر سی بات کہی، اور آج تک اس جملے کو، اس حدیث پاک کے ٹکڑے کو میں سوچتا ہوں اور غور کرتا ہوں کہ واقعی خاموشی کچھ بولتی ہے، کچھ کہتی ہے۔ کیا کہتی ہے؟ حضرت نے فرمایا من صمت نجا۔ بس کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں، کوئی واضح و نصیحت نہیں، ایک حدیث پاک کا جملہ پڑھا ہے من صمت نجا، اس کا ترجمہ کیا کہ جو آدمی خاموش رہا اور نجات پایا، بس اسی پر وہ خاموش ہو گئے، پھر ذکر و اذکار میں وہ لگے رہے، یہی ان کی نصیحت تھی۔ بالکل مولانا صاحب، اور کہتے ہیں کہ پرندے اپنے پیروں کی وجہ سے پھنستے ہیں جال میں، اور انسان اپنی زبان کی وجہ سے الجھ جاتا ہے باتوں میں یا مسائل میں۔ اسی طرح کہتے ہیں کہ جب تک ایک انسان خاموش رہتا ہے، اس کے عیب اور ہنر دونوں پردے میں رہتے ہیں۔ یعنی جاہل کے لیے خاموشی ایک پردہ ہے، اور ایک عالم کے لیے ایک ہیبت ہے، ایک عظمت ہے۔ جیسے آپ نے کہا کہ ان کی خاموشی ہی ایک ایسی ہیبت طاری کر دیتی ہے کہ ان کے سامنے کچھ کہنے کی ہمت نہیں ہوتی، یا ان کا کہا ہوا مختصر سا جملہ ہی دل میں اتر جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ زبان کے جو تیر ہیں یا زبان کے جو گھاؤ ہیں، یہ تیر تلواروں سے، نیزوں سے، بھالوں سے کہیں زیادہ ہوتے ہیں۔ مولانا صاحب، زبان سے کہی ہوئی کچھ باتیں ایسے زخم دے جاتی ہیں عمر بھر کے لیے، جو کبھی مندمل نہیں ہوتے، جن کا کوئی مرہم بھی نہیں ہے۔ ہم آتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ جب درد کی شدت بہت زیادہ ہوتی ہے، جب درد بڑھ جاتا ہے تو انسان روتا نہیں ہے، وہ خاموش ہو جاتا ہے۔ بنیادی چیز یہ ہے کہ اس خاموشی کو سمجھنے والا کوئی ہو کہ یہ ہنستا بولتا انسان اچانک خاموش کیوں ہوا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے فرمایا کہ کچھ باتیں کہ ان چیزوں کا اندازہ لگاؤ۔ اس میں ایک یہ بھی ہے کہ اس شخص کے سامنے کبھی کچھ نہ کہو جو تمہاری خاموشی کے پیچھے چھپے درد کو جاننے کی یا اس کی وجہ کو سمجھنے کی کوشش نہ کرے۔ انسان میں حساسیت کے درجے الگ الگ ہوتے ہیں۔ ایک انگریز کا چھوٹا سا قصہ ہے کہ اس نے ایک مرتبہ اپنی بیوی سے صرف اتنا کہہ دیا کہ تم بہت پھوہڑ اور بد سلیقہ عورت ہو۔ اس عورت نے اس جملے کو اتنی گہرائی سے اپنے دل پر لے لیا کہ اس کی زندگی کے بقیہ 32-33 سال گونگے پن کی نظر ہو گئے۔ یعنی اس کی قوت گویائی بات کرنے کی صلاحیت چلی گئی۔ تو انسان کے اندر آپ دیکھتے ہیں بہت سے لوگ بے حس ہوتے ہیں، لاتوں کے بھوت ہیں، وہ باتوں سے کیا مانیں گے، وہ لاتوں سے نہیں مانتے۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو کہیں بھی ایک بات، ایک جملہ عمر بھر کے لیے خاموش کر دیتا ہے۔ بظاہر سمندر خاموش ہے، اندر لاکھ طوفان اٹھ رہے ہیں۔ تو اس کا اندازہ کیسے کریں؟ جراحات السنان لها التيام، جراحات السنان لها التيام وما يلتام ما جرح اللسان، کہ تیر و تلوار کے اور نشتر کے جو زخم ہوتے ہیں، جو گھاؤ ہوتے ہیں، وہ بھر جاتے ہیں، لیکن جو زبان کا جو زخم ہوتا ہے وہ کبھی مندمل نہیں ہوتا ہے، بھرتا نہیں، وہ رہ رہ کے ٹیس پہنچاتا رہتا ہے، درد پہنچاتا رہتا ہے۔ اور اذا یئس الانسان طال لسانه کسنور ومغلوب یصور الکلب، بلی کے بارے میں خاص طور سے کہا گیا ہے یہ شعر کہ کتا جو ہے بار بار بھونکتا رہتا ہے بلی کے اوپر، بار بار بھونکتا ہے اور حملہ کرتا ہے، لیکن بلی بیچاری اپنا دم دبا کے وہ بھاگ جاتی ہے۔ لیکن کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بلی جو ہے اپنے اندر ہمت جٹاتی ہے اور پھر وہ کتے پر بھی حملہ کر دیا کرتی ہے۔ عقل مند جو ہوتا ہے وہ سوچ کر بولتا ہے، اور بیوقوف جو ہوتا ہے وہ بول کر کے سوچتا ہے کہ ہم نے کیا بول دیا ہے۔ حضرت علی کا فرمان ہے المرء علی تحت لسانہ، المرء علی تحت لسانہ، کہ انسان کی حیثیت اس کے زبان کے نیچے ہوتی ہے۔ جب تک وہ کوئی کچھ بولا نہیں ہوتا ہے، اس کے زبان سے اس کے معافی ضمیر کی ادائیگی نہیں ادا ہوئی ہوتی ہے، تب تک اس کے بارے میں سمجھنا اور پرکھنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ جب وہ بولتا ہے تو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ ہاں یہ عالم ہے کہ جاہل ہے، یہ بردبار ہے یا خسیس ہے یا رذیل ہے، کس انداز کا ہے۔ تو انسان کی زبان بہت کچھ کہتی ہے۔ تا مرد سخن نہ گفتہ باشد، عیب و ہنش نہفتہ باشد، کہ جب تک آدمی زبان سے کچھ کہے ہوئے نہیں ہوتا ہے تب تک اس کے عیب اور ہنر سارے کے سارے پوشیدہ ہوتے ہیں اور چھپے ہوئے ہوتے ہیں۔ جب وہ بولتا ہے کس حیثیت کا ہے،
کس رتبے کا ہے، کس مزاج کا ہے، یہ ساری باتیں سب کے سامنے واضح ہو جاتی ہیں، ظاہر ہو جاتی ہیں۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی زبان کی اہمیت کو ظاہر کرنے کے لیے، بتلانے کے لیے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے صحابہ کرام میں ہیں، اور روایت میں آتا ہے کہ قیامت کے دن اس امت کے علماء کا جھنڈا، اس امت کے علماء کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہوگا، اور اردن میں وہ مدفون ہیں، آرام فرما رہے ہیں۔ اور ان کے بارے میں بہت سارے علماء نے کہا کہ آج 1400 سال ہو گئے ان کو مدفون ہوتے ہوئے، لیکن آج تک ان کے قبر مبارک سے خوشبوئیں آ رہی ہیں۔ تو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اشارہ کیا کہ معاذ زبان نکالا آپ نے، اور زبان نکالنے کے بعد فرمایا کف ھذا، کہ اے معاذ اس کو سنبھال کے رکھنا، اس کو سنبھال کے رکھنا۔ تو معاذ بن جبل نے کہا کہ اللہ کے رسول اس کو کیا سنبھالنا؟ فرمایا کہ یہ تمام اعمال کی، اعمال صالحہ کی جڑ ہے، اگر یہ فاسد ہو گئی تو تمہارے سارے اعمال فاسد ہو جائیں گے، خراب ہو جائیں گے، اگر یہ ٹھیک رہی تو تمہارے اعمال ٹھیک رہیں گے، اور اس کے بگڑنے ہی کی وجہ سے، خراب ہونے کی وجہ سے اکثر لوگ جہنم کے اندر جائیں گے۔ بالکل صاحب، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ الفاظ ہی خاموشی کو توڑتے ہیں، اور الفاظ ہی انسان کو خاموش کر دیتے ہیں۔ تو ہم ایک بار پھر خاموشی کی طرف آ رہے ہیں کہ خاموشی نجات ہے، خاموشی میں عافیت ہے، خاموشی انسان کے لیے ایک قلعہ ہے جس میں وہ اپنے آپ کو محفوظ کر لیتا ہے۔ اسی طرح خاموشی درد کے لیے دوا بھی ہے، خاموشی درد کے لیے مرہم بھی ہے۔ اب ہم اگر یہ جاننا چاہیں کہ خاموشی، اس کے مختلف درجات ہیں۔ ایک عام انسان کا خاموش ہو جانا ہو سکتا ہے کہ کسی رویے کے رد عمل کا نتیجہ ہے۔ ایک عالم اور زاہد شخص کا خاموش ہونا ہو سکتا ہے کہ کثرت عبادت و ریاضت کا نتیجہ ہے۔ تو خاموشی کے جو مختلف مدارج ہیں، یا خاموشی کی جو مختلف کیفیات ہیں، احساس کے مختلف یعنی یہ زاویوں سے پنپتے ہیں۔ تو خاموشی کو اگر ہم جاننا چاہیں کہ خاموشی کی زبان الگ الگ روپ میں، الگ الگ انداز میں کس طرح سامنے آتی ہے، تو کیا کہیں گے آپ؟ ایک خاموشی تو وہ ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خاموشی ہوا کرتی تھی نبوت اور رسالت سے پہلے۔ آپ غار حرا میں تشریف لے جاتے تھے، اور ہفتہ ہفتہ بھر وہاں اللہ کی وحدانیت اور اللہ کے ذکر میں، اللہ کی بڑائی میں آپ اپنا وقت وہاں صرف کیا کرتے تھے۔ اما خدیجہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہ زاد سفر کبھی کبھی خود پہنچا دیا کرتی تھیں، اور کبھی آپ خود اس کو لے کے جاتے تھے۔ تو وہاں آپ غار حرا میں رہ کر کے اکثر و بیشتر خاموش رہتے تھے، اور اللہ کی اس بنائی ہوئی کائنات میں، اس اللہ کی بنائی ہوئی اس مخلوق کے اندر اللہ کے رسول غور کیا کرتے تھے کہ اس کا صانع کون ہے، اس کا خالق کون ہے، اس کا بنانے والا کون ہے، اس کے بنانے کے اندر حکمت کی ہے، اور فی نفسی یہ ایک اہم ترین عبادت ہے جو انسان کو اللہ تعالیٰ کی ذات عالی سے جوڑنے کا ذریعہ بنتی ہے، اللہ کی قدرت کو، اللہ کی مشیت کو، اللہ کی طاقت کو سمجھنے کا وسیلہ اور طریقہ بنتی ہے، اور خاموشی ایک اہم ترین عبادت ہے۔ ایسے ایک عالم کا خاموش رہنا، ایک زاہد کا خاموش رہنا، اور ایک متقی پرہیزگار آدمی کا خاموش رہنا، وہ اس بات کی نشانی اور علامت ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں، اللہ کے اذکار میں رطب اللسان ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ زبان اس کی نہیں چل رہی ہوتی ہے، لیکن اس کے جو دل ہوتے ہیں، دل، ہم نے اپنے اکابر کو دیکھا ہے کہ جب وہ کلمہ طیبہ کی ضرب جب لگاتے ہیں، لا الہ الا اللہ، جب الا اللہ پر وہ پہنچتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ واقعی وہ جملہ ان کی زبان سے ہی نہیں نکل رہا ہے بلکہ ان کے دل سے نکلتا ہے۔ تو ایک عالم کی خاموشی اس طرح کی ہوتی ہے۔ بالکل مولانا صاحب، موقع ملا تو یہ بھی جانیں گے کہ درد کی شدت، درد کی اذیت، یا کسی کے رویے کی بدصورتی کے نتیجے میں جو انسان درد سہتے سہتے ضبط کی انتہا کو پہنچتا ہے اور وہاں خاموش ہوتا ہے، تو وہ خاموشی کیا کہتی ہے، اور وہ خاموشی جب خاموش آنسوؤں کی صورت میں باہر آتی ہے تو پھر وہ اللہ سے کیا کہتی ہے۔ موقع ملا تو ضرور جانیں گے، کیونکہ یہ ہماری گفتگو کا کلائمیکس ہے۔ سالار بھائی تلنگانہ سے، اورنگ آباد سے ہیں۔ جی سالار بھائی فرمائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فرمائیے۔ باجی سوال یہ ہے کہ جیسے ہمارے کوئی دوست، رشتہ دار یا ماں یا باپ نفل روزے کی کوئی منت مانگتے ہیں، وہ پوری نہیں کر سکتے اور اس دنیا سے گزر جاتے ہیں، تو ہمارا فرض کیا بچتا ہے؟ ہم کیسے اس کو پورا کریں یا ہم چھوڑ دیں اسے؟ ٹھیک ہے، ایک ہی سوال ہے سالار بھائی؟ ہاں بس ایک ہی سوال ہے۔ چلیے
बहुत दिनों मुलाकात हुई। बहुत दिनों बाद आप आए, अच्छा लगा। सुमेरा है हमारे साथ जयपुर से। फरमाइए सुमेरा, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे दो सवाल है। पहला सवाल ना मेरा ये है, मेरी चाची को ना डर लगता है, वो उनके ना मतलब ऐसे लगता है जैसे उनके जिस्म में से ना खून निकल रहा है ना। हाँ, वो पढ़ाई भी बहुत कर रही है, मतलब वो सूर्य बकरी भी हम पढ़ते हैं, लेकिन कुछ हो नहीं रहा है ना। और दूसरा सवाल ना मेरा ये है, मौलाना साहब ने ये कहा था कि है ना घर में किसी भी चीज की तस्वीर लगाने से वो नहीं आते फरिश्ते, है ना। तो वो क्या नाम लेते हैं, हमारे ना यहाँ पे एक आमिल ने हमें शेयर दिया था, उसके आसपास ना आयतें भी लिखी हुई हैं, और है ना उन्होंने कहा था इस आने की ना इस पोस्टर लगाने से असरात नहीं होंगे बुरे। तो क्या ये बात सही है? सुनिए, तीसरे सवाल से बात बढ़ा रहे हैं। जी मौलाना साहब। देखिए, पोस्टर के लगाने से असरात रुक जाएं, ये एक नामुमकिन सा एक अमल है। अक्सर लोग इस तरह से हीले बहाने करके कि पोस्टर लगा दिया तो असरात नहीं आएंगे, बदरूहें नहीं आएंगी, जिन्नात और ख़बीस चीज़ों का असर नहीं होगा। अगर यही मसला है तो जनाब पूरे दुनिया के अंदर पोस्टर ही लगा दिए जाए, फिर अमलियात की ज़रूरत ही नहीं। हर इंसान को अपने अमल पे ज़ोर देना चाहिए। अपने अमल के ज़रिया इंसान की हिफाजत, अपने आप की हिफाजत करनी चाहिए और मुदाफ़ात करना चाहिए और अपने तरक्की दर्जात के लिए कोशिश करना चाहिए। वरना ये सारी की सारी चीज़ें बेकार से अमल हैं, और आपको जो वज़ाइफ बतलाए जा रहे हैं, कुरान करीम की जो आयत बतलाई जा रही हैं, उसको आप विरद करें, उसको पढ़ें और उस अमल के अंदर आप अपने तवज्जो मरकूज़ रखें, ना कि दरो दीवार पर जो इस तरह की चीज़ें लटकाई जाती हैं। सास के खौफ का कोई इलाज मौलाना साहब? जी, सास को जो डर लगता है कि खून है उनके जिस्म पर, हो सकता है कि इस तरह की जो चीज़ें हैं वो सिफली असरात के असर से हों या जिन सिहर वग़ैरह हो, तो उसके लिए मुनासिब ये है कि वो सुबह और शाम 3-3 मरतबा सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास ये पढ़ें और पढ़कर पानी में दम करें, उसको पी जाया करें। जी, सना है और नासिर अली साहब। नासिर भाई थोड़ा सा इंतज़ार। सना, सवाल बताइए। वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाइए। मौलाना साहब को भी सलाम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी, मेरा पहले सवाल है बाजी, मेरा बड़ा वाला बेटा 9 साल का है, स्कूल जाने को जल्दी तैयार एग्री नहीं होता, खेलता है, सारा दिन खेलता है, और हम ये सोचते हैं कि जी जाते कि वो पढ़े। और मेरा एक ये सवाल है कि मेरे आदमी की पहली बीवी है, वो घर चक्कर ना लगाया करे, और वो मेरे आदमी ने छोड़ दिया, लेकिन वो नहीं छोड़ पा रही आज तक। तो बाजी जो है कोई ऐसा वजीफा बताइए ताकि वो छोड़ दे। जरा ठहरिए सना, आपने कहा आपके शौहर की पहली बीवी हैं वो? जी, वो घर चक्कर लगाती, वो छोड़ चुके, हमारे हस्बैंड छोड़ चुके हैं। अच्छा, उसे तलाक दे चुके? तलाक भी उन्होंने, हस्बैंड ने दे दिया, वो नहीं देती, वो नहीं दी सुनकर कि मतलब कभी आस लगा कभी तो लेने आएंगे। आपके शौहर ने उनको तलाक दे दी है ना? हाँ, वो नहीं दी ना। वो कहाँ से देंगी? थोड़ा सा इंतजार, नासिर भाई से बात कर ले। जी नासिर भाई फरमाइए, सवाल क्या है? नासिर भाई सुन रहे हैं हमें? नासिर भाई अगर फोन लाइन पे मौजूद हैं तो सवाल बताएं। लगता है राब्ता नहीं है मौलाना साहब। जी, ये जो मसला दूसरा है, शौहर की ने तलाक दे दी है उन खातून को, लेकिन वो आज भी किसी आस में आती हैं, तो उनका आना कैसा है, और वो ना आए उसके लिए कोई वजीफा? देखिए, मेरा जो ज़ाती मशवरा है उनको कि जब तलाक हो गई है जी, तो उनको कोई और घर देख लेना चाहिए, और उनके जो अज़ा अक़रबा हैं उनसे मिल करके अपनी ज़रूरत को उनसे कहना चाहिए, और कहीं मुनासिब जगह उनको निकाह कर लेना चाहिए, रिश्ता कर लेना चाहिए। अब कहीं उनकी और शादी हो गई है, किसी और घर में सेंध लगाना ये नामुनासिब बात है, और जब शौहर ने तलाक दे दिया है तो तलाक हो गई है, उनके तलाक देने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। जी। और रही बात यह है कि इन दोनों के अंदर मोहब्बत बाकी रहे। हाँ। जो भी मनकूहा हैं उनकी, तो उनकी मनकूहा से मेरी दरख्वास्त ये है कि वो तकरीबन 111 मरतबा या वाजिदु इसका विरद कर लिया करें, अपने शौहर को तसव्वुर में लाकर, ख्याल में लाकर। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप दोनों के अंदर जो मोहब्बत है और ताल्लुक़ है वो बाकी रहेगा, इंशाअल्लाह उनसे दूरी भी रहेगी। जी, 9 साल का बच्चा स्कूल नहीं जाना चाहता, उसका दिल लगता है घर में। जाहिर सी बात है, वो खिलक्कड़ बच्चा होगा, खेलने वाला होगा, तो खेलने वाले बच्चों से ऐसे बच्चों को ज़रा दूर रखें आप, और उसके इल्म के फ़ायदे, पढ़ने के फ़ायदे, और उसका जो मुस्तक़बिल है, जो ऊंचाइयां हैं पढ़ने वालों की, उसको आप दिखाएं, ख्वाब दिखाएं अच्छे अच्छे उसको। हो सकता है कि आपकी इन बातों में वो बच्चा आ जाए, और ख़ास तौर से खेलने वाले बच्चों से अपने बच्चों को तो खैर दूर रखना चाहिए।
बिल्कुल। मौलाना साहब, सालार भाई का जो सवाल है कि जो लोग दुनिया से जा चुके हैं और उन्होंने कोई मन्नत मानी थी, अब वो कैसे अदा हो अगर पूरी ना कर सके तो? देखिए, वजाहत इसमें यह है कि अगर किसी ने मन्नत मानी है और वो आपने जो मन्नत मानी वो पूरा भी हो गया, तो आपने जो इरादा किया है उस काम के करने का, उसका भी पूरा करना ये वाजिबात में से है। अगर आप नहीं उसको अदा करेंगे तो गुनहगार होंगे। अब उनका इंतकाल हो गया है तो उनके जो ज़िम्मेदार हजरात हैं, उनके ज़िम्मेदार हजरात हैं, चूँकि ये ताल्लुक़ है वाजिबात के ताल्लुक़ से, तो इसमें मसला ये है कि अगर वो ख़ुद अदा कर देते तो ज़्यादा बेहतर था, मुनासिब था। लेकिन अगर उनके वरसा इस अमल को करते हैं, कफ़ारे के तौर पर अदा करने की कोशिश करते हैं, तो मुमकिन है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको कबूल फरमा ले और वो जो एक वादा है उस वादे को अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। खुशनुमा और सबा, खुशनुमा पहले आपसे बात कर रहे हैं जी, फरमाइए सवाल क्या है? खुशनुमा, हमें सुन पा रही हैं आप? बहन, अगर आवाज पहुंच रही है तो सवाल बताइए। ऐसा लगता है राब्ता नहीं है। सबा, आप बताइए आपका सवाल क्या है? सबा, हमें सुन पा रही हैं? हेलो जी बहन, फरमाइए क्या सवाल है? हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। हाँ, मैंने अपने रिश्ते के लिए इस्तिखारा देखा था। हाँ हेलो सबा, आपको सुन रहे हैं, बात जारी रखिए, सवाल पूरा कर लीजिए। हाँ, मैंने अपने रिश्ते के लिए इस्तिखारा देखा था। रात को मैंने नमाज पढ़ के सोई थी। रिश्ते में मेरे को ख्वाब में ऐसा लगा कि किसी ने मुझे बोला कि ये रिश्ता आपके लिए सही है। उसके बाद मैंने लाल कलर का ओढ़नी के जैसा कपड़ा देखा। जी हाँ, क्या ये सही है? ठीक है सबा, जरूर बताएंगे, थोड़ा सा इंतजार। खुशनुमा एक बार फिर हमारे राब्ते में आ गई हैं जी, बताइए क्या सवाल है? खुशनुमा मजीद इंतजार नहीं कर सकेंगे, जल्दी से सवाल बताइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। टीवी की आवाज बंद कर दीजिए खुशनुमा, सवाल बताइए। मेरे रिश्ते के बारे में, रिश्ते नहीं आते हैं। चलिए ठीक है, रिश्ते नहीं आते, बहुत सारी बहनों का सवाल है, क्या किया जाए मौलाना साहब? इस पर गुफ्तगू भी बार बार होती रहती है और वाकई हमारे समाज की हम लोगों की ज़रूरत भी है। और मैं बारहा कहा करता हूँ कि इसमें कंप्रोमाइज़ की शक्ल आप हजरात अख्तियार करें और जो आपने तय कर रखा है कि नहीं हमको यही चाहिए, उससे थोड़ा सा एक ज़ीरा नीचे उतर करके मुसालहत के रवैये में आकर कर इस काम को करने की कोशिश करें। या लतीफ़ हो या लतीफ़ हो, इसको 300 मरतबा पढ़ें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो बंदिशें हैं वो ख़त्म भी होंगी और रिश्ते इंशाअल्लाह आएंगे। जी, सूफिया और अयूब खान साहब। अयूब भाई थोड़ा सा इंतज़ार, सूफिया का सवाल ले रहे हैं जी। बताइए बहन, सवाल क्या है? सूफिया साहबा सवाल बताइए। बहन टीवी की आवाज बंद कर दीजिए, अपना सवाल बताइए। हेलो, हाँ जी बताइए, फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहन बाजी, मेरे 3 सवाल है, प्लीज सुन लीजिएगा। सुनाइए, पहला सवाल बताइए। हाँ, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। आप लोग बहुत ही अच्छे हैं, हम लोगों को जो भी बताते हैं हम लोग अमल करते हैं। और जो है मेरे 3 सवाल है, प्लीज सुन लीजिएगा। एक ख्वाब है और 2 सवाल है। पहले सवाल बताइए। ये सवाल ये है कि प्यारे नबी का जो बचपन है उससे मतलब जो आप ताबा सीरीज लाते हैं उसमें मतलब तफसील से थोड़ा बता दीजिए प्यारे नबी का बचपन। और मेरा एक ख्वाब है। ठीक है, दूसरा सवाल क्या है? जी, सवाल यही है, प्यारे नबी का बचपन और जो है और दूसरा ख्वाब है मेरा। ठीक है, ख्वाब में क्या देखा आपने? हाँ, ख्वाब मैंने देखा है कि मेरे मोहल्ले में है औरत है, मेरी खाला है, सब है, वो रोजा है, हम भी रोजा है। और मेरे अब्बू खत्म हो चुके हैं, उन लोगों के लिए अफ्तारी लगी है, तो हम लोगों को जगह नहीं मिल रही, हम भी रोजा है। और मेरे अब्बू खत्म हो चुके हैं, तो हम लोगों को एक मस्जिद में लेके गए हैं, हमको और मेरी अम्मी को जी। फिर वहाँ गए, मेरी अम्मी को मतलब जा रहे हैं लेके, हम लोग जा रहे हैं साथ में। और मेरा एक सवाल है, प्लीज मैं बाजी सुन लीजिएगा। जी, 2 सवाल ही आपका, एक ख्वाब एक सवाल पहुंच सका। अयूब भाई आप बताएं, आपका सवाल क्या है? अयूब भाई हमें सुन पा रहे हैं?
अयूब साहब, अगर हमारी आवाज़ पहुंच रही है तो सवाल बताइए। बहरहाल, जो बहन ने इस्तिखारे के लिए, शादी के लिए इस्तिखारा किया था और उसके बाद उन्होंने जो चीज़ें देखी, लाल दुपट्टा देखा या किसी का ये की बशारत के हाँ ये रिश्ता तुम्हारे लिए अच्छा है, ये क्या कहता है मौलाना साहब? ख्वाब माशाल्लाह बेहतर है और उम्दा ख्वाब है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस ख्वाब को उनके लिए नेक फाल के अंदर तब्दील फरमा दे। मैं दुआ गो हूँ उनके लिए, और इस रिश्ते को आप मंजूर कर लें। अल्लाह ताला इस रिश्ते के अंदर दीन की, दुनिया के खैर के भलाइयाँ आपको अता फरमाएं। जी, अल्लाह मुबारक करे। अब बहन ने जो ख्वाब देखा, इसकी ताबीर क्या है मौलाना साहब? ये जो ख्वाब देखा मस्जिद की तरफ जाने के लिए, जी। दरअसल ये नमाज की तरफ तलक़ीन है और तरगीब है कि आप हज़रात से दरख्वास्त है कि नमाज की पाबंदी कीजिए और थोड़ा वक्त निकाल करके दीनी मालूमात के हसूल के लिए किताबों का मुताला, कुरान शरीफ की तिलावत, इसकी तरफ भी तवज्जो आप हज़रात फरमाएं। जी, छत्तीसगढ़ चल रहे हैं इशरत साहबा के पास। जी बहन बताइए, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा ये क्वेश्चन था कि जैसे भाई बहन में जो जायदाद को लेके बंटवारा होता है, जैसे 6 लाख 8 लाख की अभी हम लोग की एक जमीन बिकी है, तो क्या आधे देना है या 4 आना? जैसे हम लोग नाना दादा से सुनते आ रहे हैं कि 4 आना लड़की का और 2 आना माँ का, 6 आना और 8 आना बेटे का। चलिए मौलाना साहब से जानते हैं। ताहिर भाई का सवाल भी ले लेते हैं। ताहिर भाई, क्या सवाल है? हेलो जी फरमाइए ताहिर भाई। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फरमाइए। मेरी तबीयत 2 साल से बहुत खराब रहती है और सांस अस्थमा की में शिकायत है। मैं बहुत इलाज किया है, स्कैनिंग भी कराया, सब में नॉर्मल बता रहा है, और फिर भी जो है दम बहुत, सांस बहुत चल रही है। इसके लिए कोई वजीफा बता दीजिए। ठीक है, मैं बेंगलुरु से बोल रहा हूँ। अल्लाह ताला आपको शिफाए कामिला अता करें। मौलाना साहब वजीफा बताएंगे और इंशाल्लाह कोशिश ये होगी कि जब मजाज साहब हमारे इस प्रोग्राम में हो तो ये वादा है अपनी छोटी सी याददाश्त के हवाले से कि आपका सवाल जहन में महफूज रखने की कोशिश करेंगे, तब हम उसका हिकमत से भी कुछ नुस्खा बताने की मजाज साहब के जरिए कोशिश करेंगे। जी मौलाना साहब, कोई वजीफा जैसे इस दुआ को आप कसरत से पढ़ लिया करें, या सुबह शाम 3 मरतबा पढ़ लिया करें इसको। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल बरसी वल जुनूनी वल जुज़ामी व सय्यिल अस्क़ाम, और चलते फिरते या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह इसको पढ़ें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो भी मुहलिक बीमारियां हैं उससे आपको नजात मिलेगी। ठीक है इंशाअल्लाह। मौलाना साहब, भाई बहन की जो जायदाद का बंटवारा है उसके बारे में क्या हुक्म है शरीयत का? दरअसल मसला ये है कि ये उस कंडीशन और उस वक्त को देखना पड़ेगा जिस वक्त में मीरास तकसीम हो रही है। जहाँ तक बच्चियों का, बहनों का जो मसला है, उसमें भाई के अगर 2 हिस्सा है तो बहन का उसमें 1 हिस्सा है। बाज़ हिस्से उसमें छठे भी होते हैं, बाज़ हिस्से उसमें 8वें भी होते हैं। तो जब मीरास तकसीम हो रही हो उस वक्त में कौन कौन हजरात मौजूद हैं, उन हजरात के पेश नज़र वो हिस्से लगाए जाते हैं। लड़कों को 2 हिस्सा, लड़की को 1 हिस्सा, और बाज़ लोगों को छठा हिस्सा, बाज़ लोगों को 8वां हिस्सा। और इसके लिए जब भी मीरास वगैरह तकसीम की जा रही हो, बांटी जा रही हो, तो इलाक़े के जो उलमा हैं उनके सामने अपनी फ़हरिस्त रख करके कि ये मीरास है और जो वरसा हैं ये उस वक्त में मालूम करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। जी, 2 कॉलर्स और हैं। गुलिस्तान दिल्ली से हैं, शाहिदा बेगम सहारनपुर से। शाहिदा साहब थोड़ा सा इंतज़ार, पहले गुलिस्तान का सवाल ले रहे हैं। जी बहन बताइए, सवाल क्या है? गुलिस्तान साहिबा सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सवाल में ये है कि ये सारी साहब हमेशा बताते हैं कि इंसान अपने बच्चों को परवरिश अच्छी देनी चाहिए, अच्छी देनी, ये चीज करना चाहिए वो, पर बच्चों को अच्छी देने के बाद भी तो बच्चे यही काम करते हैं। मैं हमेशा बोलती नमाज पढ़ो, बच्चों को ये करो। मेरे बड़े लड़का पढ़ता है छोड़ देता है, छोटे लड़के भी यही करते, पढ़ते छोड़ देते, पढ़ते छोड़ देते। ठीक है बहन, आपका जो कंसर्न है, आपकी जो फिक्र है वो अपनी जगह है। ज़माने का जो चलन है और बच्चे जिन चीज़ों का, जिन आदतों का शिकार हो रहे हैं, या जिन आदतों के नतीजे में इन रवैयों को का शिकार हो रहे हैं, उस पर भी बात करेंगे। मौलाना साहब से थोड़ा सा इंतज़ार, शाहिदा साहबा का सवाल ले लें। जी बताइए। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा सवाल। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। एक तो हमारे घर में बहुत परेशानी है जी, 15-20 साल से मेरी बहुत तबीयत खराब रहती है, और
बच्चे हैं माशाल्लाह, 2 लड़के हैं, 1 लड़की है। हाँ। लेकिन तीनों शादीशुदा हैं, फिर भी बहुत परेशान रहते हैं सब। अल्लाह सबकी परेशानियां दूर करे। गौर से सुनिएगा शाहिदा साहबा कि क्या किया जाए इंशाअल्लाह, अल्लाह ताला कैसे इन परेशानियों को दूर करे। जी मौलाना साहब। अवलन तो अपने पीछे माजी के अंदर जाकर देखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कोई वादा तो नहीं किया हुआ था, कोई मन्नत मानी हुई हो कि मेरा फ़लाँ काम पूरा हो जाएगा तो मैं ऐसा करूँगी करूँगा। अगर ऐसा कुछ है आपको याद आ जाए तो और आपकी मन्नत पूरी हो गई हो तो उसको पूरा करने की कोशिश करें, और साथ साथ नमाज की पाबंदी के साथ तौबा और इस्तिग़फ़ार, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की एक तस्बीह, और ऐसे इस्तिग़फ़ार की एक तस्बीह और दुरूद शरीफ की एक तस्बीह, इसको रोज़ाना आप पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह हालात बदलेंगे और हालात को आमाल से बदलना चाहिए। जी, हमारी बहन ने जो सवाल किया है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन, इसको अज़मत सहाबा सीरीज़ के तहत किसी सनीचर को इंशाअल्लाह मौज़ूए गुफ्तगू बनाएं, तो कोशिश करते हैं कि आपकी फरमाइश को हम पूरा करें, और अगर हो सके, मुमकिन हो तो फौरी तौर पर इसी सनीचर को पूरा कर दिया जाएगा। बहुत अच्छा लगा आपकी फरमाइश जानकर भी। मौलाना साहब, जैसे इन्होंने बताया कि बच्चों को तरबियत तो अच्छी दी जाती है, लेकिन बच्चे फिर भी बात नहीं मानते, नाफरमान हो जाते हैं, बिगड़ जाते हैं, या कभी नमाज पढ़ी कभी छोड़ दिया, तो ऐसे में वालिदैन का दिल बर्दाश्ता, अब जो उम्रें ये बता रहे हैं वो उम्र भी बड़ी नाजुक है, उस उम्र में क्या करें? आप ये देखें कि अल्लाह ताला तो कभी हमसे दिल बर्दाश्ता हुआ नहीं। हाँ। अगर अल्लाह हमसे दिल बर्दाश्ता हो जाए तो फिर हमारा क्या होगा? बड़ा गरक हो जाएगा हमारा। तो न जाने कितने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकाम हैं जिसको हम पामाल कर रहे हैं। बार बार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहता है अक़ीमुस्सलाह, नमाज कायम करो, नमाज कायम करो। तो अच्छाइयों का हुक्म दे रहा है, बुराइयों के लिए मना करता है, लेकिन हम बुराइयां करते हैं, अच्छाइयों के हम पास में नहीं जाते हैं। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसी रवैये पे आ जाए जैसा कि हम लोग रवैया अपनाना चाहते हैं या अपनाने की कोशिश करते हैं अपनी औलाद के साथ में, कि भाई हमने नमाज़ पढ़ने के लिए कहा, कुछ दिन पढ़ा, उसके बाद छोड़ दिया, पढ़ा फिर छोड़ दिया। तो अगर ये रवैया जैसे हम लोग अपना रहे हैं अपने औलाद के साथ में, यही रवैया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुल कायनात के साथ में, कुल उम्मत के साथ में अपना ले, फिर क्या होगा? तो अक़ुव्वत बर्दाश्त होनी चाहिए इंसान के अंदर, और कहना चाहिए और कहते रहना चाहिए, इसको छोड़ना नहीं चाहिए। रही बात, ये सब तकवीनी चीज़ें हैं, हिदायत ये सब तकवीनी चीज़ें हैं। आपका काम कहना है और हिदायत पिलाना, नमाज पिलाना, रोज़े पिलाना, सिरात मुस्तक़ीम पर लाना, ये अल्लाह का काम है। देखो साहब, इसी पर वो फैज़ अहमद फैज़ साहब का शेर याद आ गया कि दिल ना उम्मीद तो नहीं, नाकाम ही तो है, लंबी है गम की शाम मगर शाम ही तो है, दस्ते फलक में गर्दिशे तकदीर तो नहीं, दस्ते फलक में गर्दिशे अय्याम ही तो है। तो ये वालिदैन के लिए, बल्कि खुद हम सब के लिए, कि हमारा अल्लाह तो नहीं हमसे रूठता, फिर ना उम्मीद क्यों हो, या सब्र ज़ब्त का दामन क्यों छोड़े, कोशिश करती जाइए ना। जैसे कल मौलाना साहब ने कहा था कि जो पत्थर पे पानी गिरे मुत्तसिल तो बिला शुबा घिस जाए पत्थर की सिल। रवैये इंशाल्लाह बदलेंगे, उसमें आपकी थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है, आपके हौसले की और बर्दाश्त करने की ज़रूरत है। अमीना साहिबा और शबनम थोड़ा सा इंतज़ार, अमीना साहिबा से बात कर रहे हैं। जी बताइए अमीना साहिबा, हमें सुन पा रही हैं आप? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अमीना साहिबा जरा बुलंद आवाज से। हाँ, आप आपकी आवाज में बहुत बहुत लाख शुक्र है। आप लोगों से बात करने बस बहुत दिनों से लगाती हूँ फोन करने पर, आज लग गया है, बहुत शुक्रिया है। मौलाना साहब को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह की मेहरबानी है कि आज आपसे बात हो रही है, बहुत खुशी हो रही है। सवाल बताइए अमीना साहिबा। ये अल्लाह के रसूल चेहरे पे मेहंदी लगाते थे, वैसे हम लोग मेहंदी पैरों में लगाते हैं, फिर वो लगाना जायज़ है या नहीं? ठीक है, बहुत कोशिश के बावजूद सवाल पहुंच गया। पैरों में मेहंदी लगाना जायज़ है या नहीं, ये जानना चाह रही। थोड़ा सा इंतजार। शबनम साहिबा सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाइए शबनम। जी मुझे बता दीजिए, खामोशी की लिमिट कहाँ तक होनी चाहिए? क्योंकि मैं कई बार खामोश रहती हूँ, पर लोग ना मेरी खामोशी का फायदा उठाते हैं कि इतनी चुप क्यों है, क्यों बैठी है आराम से। फिर कई बार उन्हें सवाल का जवाब देना पड़ता है, तो जब जाके उन्हें चैन मिलती है। तो मुझे बता दीजिए कि खामोशी की कहाँ तक लिमिट होनी चाहिए, कब तक खामोश रहना चाहिए, बहुत जवाब देना चाहिए? बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, और वही ले आई आप जहां हम बात को पहुंचाना चाह रहे थे। मौलाना साहब, शबनम ने मेरे दिल की बात कह दी कि अव्वल तो खामोशी की कोई हद होती है। कभी कभी खामोश तबीयत इंसान को लोग कहते हैं कि ये घमंडी है, ये बहुत ज़्यादा उसके अंदर गुरूर है।
ایک بات. دوسرے, اگر ایک انسان کسی غور و فکر میں لگا ہے اور خاموش ہے تو لوگ کہیں گے کہ اس کو کیا غم ہے, کیوں خاموش ہے. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ ضبط جب انتہا کو پہنچ جاتا ہے, کسی بھی درد کو سہتے سہتے, تو انسان روتا نہیں, خاموش ہو جاتا ہے. کبھی کبھی نفرت جب کسی سے انتہا کو پہنچ جاتی ہے تو بھی انسان خاموش ہو جاتا ہے. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ کسی کے گالی گلوچ سے, اس کے غصے سے بچنے کے لیے انسان کتراتا ہے اور خاموش ہو جاتا ہے. تو آخر خاموشی کی حد کہاں سے کہاں تک ہے, یا اگر ہے تو کہاں تک ہے؟ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. جب نالائق لوگوں کے پاس سے گزرو تو شریفانہ انداز سے گزر جاؤ. جہاں تک خاموشی کی بات ہے, ضبط کی بات ہے, صبر کی بات ہے, یہ صبر اور ضبط جب انسان اس کو دباتا ہے اور برداشت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایک قوت پرواز عطا فرماتے ہیں, اور وہ قوت پرواز انسان کو اعلیٰ علیین میں اور ملکوتیت کے درجے تک اللہ تعالیٰ اس کو پہنچا دیتے. ایک حدیث میں اس کو کوٹ کر دوں, آپ کو یاد ہوگا کہ ایک مرتبہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور غالباً عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی ٹاپک پر, کسی چیز پر بات چیت ہو رہی تھی. تو اس پر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بعد میں آگے چل کر کے کچھ سخت سست کہنا شروع کر دیا. اس سخت و سست کہنے کی وجہ سے اللہ کے رسول اس مجلس سے کھڑے ہو گئے, وہاں سے کھڑے ہو گئے چلے گئے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات بڑی لگی. وہ پیچھے بھاگے گئے کہ اللہ کے رسول, آپ جب تک میں خاموش رہا آپ بیٹھے رہے, اور جب میں ترکی بترکی جواب دینا شروع کیا تو آپ اٹھ کے چلے آئے. تو کہا کہ میں اس لیے آ گیا تھا, جب تم خاموش تھے تو وہاں ملائکہ کا ہجوم تھا, اور جب تم نے جواب دینا شروع کیا تو وہاں شیطان آ گیا تھا, اور شیطان کے ساتھ میں میرا اجتماع نہیں ہو سکتا ہے. تو خاموشی تو بہت ہی بہترین چیز ہے, لیکن ایسی خاموشی جس کی وجہ سے لوگ ناجائز فائدہ اٹھانا شروع کر دیں, آپ کو کمزور سمجھیں, یا آپ کو ستایا جانے لگے, یا آپ کے جو جائز مطالبات ہیں ان جائز مطالبات کو دبا دیا جائے, کچل دیا جائے, ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. اور پھر وہ نفرت میں تبدیل ہو جائے, حقارت میں تبدیل ہو جائے, کوئی اور زاویے میں تبدیل ہو جائے, ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. بالکل مولانا صاحب, پیروں میں مہندی لگانا کیسا ہے؟ جائز ہے, مناسب ہے, لگا سکتے ہیں. بہت سے لوگوں کے پیروں میں جلن ہوتی ہے, تلوے میں جلن ہوتی ہے, تو خاص طور سے وہ مہندی جو پیڑوں پہ لگتی ہے اور جو پتے ہوتے ہیں, اگر اس کو پیس کر کے لگایا جائے پیروں میں تو پیروں کی جلن ختم ہو جاتی ہے. اس سے لگا سکتے ہیں, مناسب ہے, کوئی حرج نہیں. جی بہت بہت شکریہ مولانا صاحب اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے, ناظرین کی رہنمائی کے لیے. اللہ آپ کو صحت و عافیت دے, سلامتی دے, اور انشاءاللہ خیریت کے ساتھ آپ سے ناظرین کی دوبارہ ملاقات ہو. بہت بہت شکریہ. تو ناظرین یہاں ایک بریک لے رہے ہیں, اور بریک کے بعد نیشنل میڈیکل کالج سہارنپور کے پرنسپل آپ کے روبرو ہوں گے. عالمی شہرت یافتہ طبیب ہیں, کچھ موضوعات پر خاص ان کی ہدایات ہیں, کچھ رہنمائی ہیں. تو راہ نجات کا سلسلہ جاری ہے, لیکن ہم اجازت لیتے ہیں. عالمی شہرت یافتہ ڈاکٹر اسلم خان صاحب کا, جو کہ نیشنل میڈیکل کالج کے پرنسپل ہیں اور مشہور معروف ڈاکٹر ہیں. خیر مقدم آپ کا ڈاکٹر صاحب, استقبال. السلام علیکم. ناظرین, راہ نجات کے اس حصے میں ہم بات کرتے ہیں صحت کی, اور صحت کے تعلق سے یہ کہا جاتا ہے کہ تندرستی ہزار نعمت ہے, اور اس نعمت کا ہمیں تحفظ کرنا چاہیے, اس کی حفاظت کرنی چاہیے. ہر ایک حصے کی, ہر ایک چیز کی ہمیں حفاظت کرنی چاہیے. اور آج جو بات چیت کا ہمارا سلسلہ ہے جو شروع ہوگا وہ ہوگا بالوں کے ساتھ. بال بھی ہماری زینت کا ایک حصہ ہے, خوبصورتی کا ایک حصہ ہے, اور خاص طور پر خواتین کی اگر ڈاکٹر صاحب بات کریں تو خواتین اس کے لیے زیادہ فکر مند رہتی ہیں کہ کس طرح سے ان کے بال مضبوط رہیں, کس طرح سے تمام امراض سے بالکل آزاد رہیں. اور خاص طور پر اگر سردیوں کے موسم کی بات کریں تو پریشانیاں بڑھ جاتی ہیں, جیسے خشکی کی بات کریں یا پھر بالوں کا گرنا ہے, بے وقت گرنا ہے, بے وقت سفید ہونا ہے. تو اس کے لیے اکثر وہ طرح طرح کی چیزوں کا استعمال وہ کرتی ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ نیشنل میڈیکل کالج کا جو پروڈکٹ ہے کرشمہ ہیئر آئل 786, اس کے بارے میں بتائیں کہ اس کی کیا خصوصیات ہیں اور بالوں کے کن امراض میں وہ مفید ہے. جی, دراصل ہماری ڈائٹ میں اگر وٹامن B12 کم ہوگا تو بال گرنے لگیں گے. جی, کیلشیم گلوکونیٹ کم ہوگا تو بال گرنے لگیں گے. اور اگر جس انوائرمنٹ میں ہم رہتے ہیں, ہم گھوم رہے ہیں, پھر رہے ہیں, اور اس میں جو ہے نیگیٹو آئنس اگر دھول میں زیادہ ہیں تو بال ہمارے گرنے لگیں گے. جی جی. تو ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم نے ایک ایسا تیل بنایا ہے ماشاءاللہ, تو جس کو کرشمہ ہیئر آئل 786 کہا گیا. اور اس کی خصوصیت, اس کا جو کریڈٹ ہے خاص طور سے اسلام کو اور آپ کو جاتا ہے, چونکہ آپ نے سوال جواب میں ایک عورت انہوں نے پوچھا تھا تو نسخہ بتایا, اس سے بہت فائدہ ہوا. پھر ہم نے اس کو اپنے آپ بنانا شروع کر دیا.
تو پھر اس کے بعد میں یہاں تک ہوا کہ ماشاءاللہ پچھلے سال لندن میں بلایا گیا، چونکہ جو انہیں فائدہ پہنچا وہاں سے خود سے طبیب جو تھے FRCS کی جو وہ ہے وہاں پر ایسوسیشن، انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا اور وہاں پر کرشمہ ہیئر آئل بنانے پر ہمیں ایوارڈ بھی دیا گیا ماشاءاللہ۔ اور یہ دیکھیے کہ ایوارڈ تو ان تمام جو اس کا استعمال کرنے والے ہیں ہمارے ناظرین ہیں ان کا بھی ہمیں ادا کرنا ہوگا کہ صحیح معنی میں ایوارڈ تو وہی ہے کہ ایک پروڈکٹ ہے وہ منظر عام پر آیا اور اس نیت کے ساتھ منظر عام پر آیا کہ اس میں جذبہ جو تھا وہ خدمت خلق تھا، اور خدمت خلق کا جذبہ جس چیز میں شامل ہوتا ہے تو اس میں اللہ کی طرف سے خیر و برکت بھی آ جاتی ہے۔ یہ بتائیں ڈاکٹر صاحب کہ کیا یہ ایک تو ہوتا ہے کہ اگر ڈینڈرف ہے یا پھر بال گر رہے ہیں یا دوسری کوئی پریشانی اگر بالوں کی ہے تب ہم اس کا استعمال کرتے ہیں، کیا ایک نارمل انسان بھی اس کا استعمال کر سکتا ہے؟ بالکل، اس میں ٹوٹل سولوشن ہے ہر پرابلم کا۔ اگر پرابلم نہیں ہے تو پھر پرابلم پریونٹیو یعنی کبھی ہوگی نہیں۔ یہ تیل پروفائلیکٹک بھی ہے اور تھراپیوٹک بھی ہے۔ پروفائلیکٹک اس چیز کو کہتے ہیں اگر ہم اسے پہلے استعمال کر لیں تو زندگی پر بال یا گریں گے نہیں، کمزور نہیں پڑیں گے، دو منہ نہیں ہوں گے، کیونکہ ہم نے اس میں ویسپیڈن ڈالا ہے، اس میں پائلوکار ڈالا ہے۔ تو یہ دوا پوری دنیا میں آج تک کسی نے یوز ہی نہیں کی تھی کہ جو جتنے ہیئر آئل دنیا میں ہیں کوئی ان کو نہیں ڈال سکا، اور یہ بڑی حیرت کی بات ہے۔ اب ماشاءاللہ اب ہم نے ڈالا ہے تو اس کا بڑا فائدہ میں نے بھی بتایا، جیسا لنڈن ایوارڈ دیا تو یہ اسی کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے۔ خاص طور سے اس میں ہم نے روغن بیضہ مرغ ڈالا ہے، اس میں ہم نے جو تیل ڈالا ہے وہ رگن جوش ڈالا ہے، رتن جوش جو ہوتا ہے اس کو ابال کر کے اس کا کلر اس میں ڈالا ہے، آئل کے ساتھ ابال، اور دیکھیے اس کے مثبت نتائج بھی سامنے آ رہے ہیں۔ ایک کالر ہیں ڈاکٹر صاحب، ان سے ہم بات کر لیتے ہیں۔ امینہ صاحبہ ہیں دلی سے اپنے سوال کے ساتھ۔ خیر مقدم، آپ کا سوال پوچھیں امینہ صاحبہ۔ ہیلو امینہ صاحبہ۔ ہلو جی فرمائیں، کیا سوال ہے؟ دلی سے امینہ بات کر رہی ہوں۔ جی فرمائیے۔ سر میرے چہرے میں جھائیاں ہیں بہت زیادہ، اور دوائی کھانے کے باوجود بھی سر ہٹ نہیں رہی ہے، تو کوئی دوائی بتائیں۔ کتنی عمر ہے آپ کی؟ سر 25 سال۔ تقریباً 25 برس سے ڈاکٹر صاحب جھائیوں کی پریشانی ہے چہرے پر، اور یہ دوائیں کر رہی ہیں، اچھا اس کے باوجود نہیں ہٹ رہی ہیں۔ اصل میں چہرے پہ جھائی پڑتی ہیں، بہت سے لوگوں کو جو الٹرا وائلٹ ریز ہوتی ہیں سورج کی روشنی سے نکلتی ہے اس سے الرجی ہوتی ہے، تو جیسے وہ اسکن پہ پڑتی ہے تو میلانن ان ایکٹیو ہو جاتی ہے، ڈس ایکٹیو ہو جاتا ہے، ڈس آرڈر ہو جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے جو کلر ہے وہ چینج ہو جاتا ہے، اور خاص طور سے ان لوگ ہوتے ہیں سردیوں میں دھوپ میں بیٹھتے ہیں یا گورے رنگ جن کا ہوتا ہے۔ تو آپ بے فکر رہیں، آپ NMC فارما سے ہمارے یہاں سے ایک تو معجون منگا لیں، اس کے لیے ہم نے اسپیشل بنائی ہے زعفران کی، اور زعفران ہی کا ہم نے اس میں شہد ہے، اس میں اور بھی کئی مرکبات ہیں، اس سے ہم نے ایک چہرے کے لیے لیپ بنایا تاکہ سورج کی جو شعاعیں ہیں الٹرا وائلٹ ریز ہے وہ نقصان نہ پہنچائے، اور ساتھ ساتھ ہم ایک کریم بنائی، وہ صبح کو اٹھ کے وہ کریم لگا لیں، رات میں یہ شہد کا جو مرکب کس طرح سے منگا سکتی ہیں؟ نیم کے شہد میں ہم نے بنایا۔ یہ NMCpharma.com پہ جائیں، یہ نمبر جو فلیش ہو رہے ہیں آپ ٹی وی پر، ان سے بات کریں، ہمارا اسٹاف ان کو بھیج دے گا انشاءاللہ۔ چلیے امید ہے اپنے سوال کا امینہ کو جواب مل گیا ہے۔ باتوں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں، بالوں کی بات ہو رہی ہے، نارمل انسان بھی کرشمہ ہیئر آئل 786 کا استعمال کر سکتا ہے، اس میں کیا خاص بات ہے ڈاکٹر صاحب؟ آپ نے کچھ چیزوں کا ذکر کیا ہے، کچھ چیزیں ابھی باقی ہیں منظر عام پر آنا، جو آپ کا نسخہ ہے تو کیا کیا ایسی بیش قیمت چیز اس میں شامل ہے؟ اس طرح کے طبیب نہیں ہیں، بہت سے طبیب دنیا میں آئے اور چلے گئے، انہوں نے اپنے نسخات جو ہے دنیا کو نہیں دیے، لیکن ہم نے پچھلی 5-7 ہزار کی جو سال کی کتابیں ہیں جب ہاتھ سے لکھی جاتی تو ان کو کھنگالا اور اپنے 6-7 لاکھ مریض جو ہم نے دیکھے ان پر تجربہ کیا، تو ہم نے جو چیز پائی وہ یہ پائی کہ اگر ہم ان مرکبات میں جس میں یہ تل کا تیل ہے، آپ کے ناریل کا تیل ہے، اور آپ کے کلونجی کا تیل ہے، اور آپ السی کا تیل ہے، تو جب ہم ان میں روغن بیضہ مرغ ہے تو ان میں سب چیزوں میں ویسپیڈن اور پائلوکار ڈالتے ہیں، تو نہ تو بال ٹوٹتے ہیں اور نہ بال گرتے ہیں اور نہ ہی بال عمر سے پہلے سفید ہوتے ہیں۔ ایک کالر ہے ڈاکٹر صاحب، ان سے ہم بات کر لیتے ہیں۔ افضل صاحب ہیں رشیکیش سے اپنے سوال کے ساتھ۔ خیر مقدم آپ کا افضل صاحب، سوال پوچھیے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیں افضل صاحب کیا سوال ہے؟ ہاں ڈاکٹر اسلم صاحب کا جو میڈیکل کالج ہے میں اس کے کورس کے بارے میں معلوم کرنا تھا۔ ان کے MD آیوروید سے ہوتا ہے، BMS کیا ہوا ہے، کیا میں MD کر سکتا ہوں؟ بہت شکریہ کال کرنے کے لیے افضل صاحب۔ جی بھائی کر سکتے ہیں آپ، آپ کو تو بہت پاس ہی ہے، کالج بھی آ سکتے ہیں، نہیں تو آپ ہماری ویب سائٹ کھولیں NMC سہارنپور لکھ کر کے، اس پر آپ کو یہ MD یونانی، MD آیورویدک، MD ہومیوپیتھک یا MD نیچروپیتھی کوئی بھی کرنا ہو آپ کو، آپ کر سکتے ہیں۔ 1 سال کا کورس ہے۔ میں آپ سے بتا دوں کہ جو کورس ہے یہ ہمارے نہیں ہیں، یہ نیشنل میڈیکل کالج کے نہیں، ہم تو ایجنسی ہیں صرف پڑھانے کی۔ آپ آن لائن کر سکتے ہیں، آپ اس سے فارم بھریں، فیس جمع کر دیں، اپنا فوٹو آدھار کارڈ بھیج دیں، اور 10 منٹ کے اندر آپ کو کنفرمیشن پہنچ جائے گی۔ فیس بھی بہت کم ہے انشاءاللہ، چونکہ یہ انڈین پارلیمنٹ سے پاس ہیں
तो इसलिए पूरी दुनिया में आप कहीं भी जाएं आपको सर्विस मिल सकती है, वैलिड माने जाते हैं किसी मुल्क में माशाल्लाह। और प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया की भी मोहर इस पर लगी हुई होती है। जो डिप्लोमा आता है तो नीति आयोग जिससे आप कहने लगे, पहले प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया कहलाता था, तो 1952 से रजिस्टर्ड है उनसे। तो इंडिया ने जब नेहरू जी थे हमारे, तो उन्होंने सबसे पहले जो है बोर्ड बनाया था, वो यही बोर्ड बनाया था जिसमें ये कोर्स चल रहा है। वही कोर्स हमने लिए हैं जो वैलिड है, जिससे अब तक ये कोर्स लाखों लोग निकल के इसमें नौकरी मिल गई है उन्हें। हमारे यहाँ से भी 10,000 बच्चे निकल के 1984 से हमने कॉलेज कायम किया था। 15 मई 1984 में मोहसिना खिदवा यहीं थी, तो तब से अब तक सैकड़ों हजारों बच्चे जो है खिदमत अंजाम दे रहे हैं माशाल्लाह। बहुत कम फीस पे पढ़ते हैं। और अब हमने ये ऑनलाइन कर दिया, आपको ऋषिकेश से पास आ जाए, नहीं आते हैं, आना चाहते हैं, आप बिजी हैं, आप वहीं बैठे अपना एडमिशन करा सकते हैं, वहीं से फीस जमा करा सकते हैं, वहीं आपको सिलेबस पहुंच जाएगा और वहीं से आप ऑनलाइन एग्जाम दे सकते हैं। बहुत आसानी की बात है। आसान। जी आसान कर दिया गया है तरीका, और अफजल साहब को अपने सवाल का जवाब मिल गया है। तो ये कोर्स, इसके अलावा दीगर बहुत सारे कोर्सेज हैं नेशनल मेडिकल कॉलेज के। अब ये नए कोर्स चले हैं, अभी गवर्नमेंट ने चलाए हैं, जैसे अब अल्ट्रासाउंड बहुत कर रहे हैं, डेंटिस्ट का बहुत कर रहे हैं, आप पैरामेडिकल कोर्सेज। जी हाँ, पैरामेडिकल कोर्स करते हैं, आप डेंटल हाइजीनिस्ट बन सकते हैं, डेंटल डॉक्टर के अंडर में काम कर सकते हैं, डेंटल असिस्टेंट DDA कहलाता है, डिप्लोमा डेंटल असिस्टेंट, DDS डिप्लोमा डेंटल हाइजीनिस्ट, या डिप्लोमा मेडिकल लैब टेक्नीशियन। आप खून पेशाब ये टेस्ट कर सकते हैं, आप लैब खोल सकते हैं। लेकिन इसमें बता दें, लैब खोलने के लिए जरूरी है कि एक MBBS डॉक्टर, चूंकि आपकी रिपोर्ट जो है वो एलिजिबल नहीं होगी कोर्ट के हिसाब से, आप टेस्ट कर सकते हैं, लेकिन रिपोर्ट में साइन जो है वो MBBS डॉक्टर का होना जरूरी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर असलम खान साहब हमारे नाजरीन की रहनुमाई फरमाने के लिए, और आज बालों के बारे में बहुत खुसूसी बातचीत मालूमात देने के लिए, और करिश्मा हेयर ऑयल का इस्तेमाल कैसे किया जाए इसका तरीका बताने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, राह निजात में आज के लिए बस इतना ही। अपने मेज़बान अथर को भी इजाज़त दें, लेकिन आप कहीं ना जाए, लगातार देखते रहें जी सलाम। आज इजाज़त दें, अस्सलाम वालेकुम।